अब हम कहते हैं कि मुज़ाकरात उनसे किए जाएंगे। गौहर साहब से पूछें। ये जो कह रहे हैं कि पीटीआई के जी आप खड़ी हो। आप जवाब देखिए, जहाँ तक इस बात का ताल्लुक़ है तो हम पहले भी इस बात पे स्टेटमेंट दे चुके हैं। मैंने कल आपको तारीख़ वाइज बताया है कि जनवरी 2025 में हमारी ऑल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस हुई है केपी हाउस में। उसके बाद हमारी सीएम हाउस में जुलाई में ऑल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस हुई है। उसके बाद पार्लियामेंट्री पार्टीज़ की मीटिंग हमारी सितंबर में हुई थी केपी के हाउस इस्लामाबाद में। हमने उनके प्रेस रिलीज़ इशू किए हैं। कल खान साहब की स्टेटमेंट जो आई है, डिटेल स्टेटमेंट हमने खान साहब का आपके सामने रख लिया। खान साहब ने यही कहा है कि हम दहशतगर्दी के हर फार्म में मजम्मत करते हैं और हमारी कोशिश यही है, ख्वाहिश यही है कि दहशतगर्दी मुकम्मल तौर पर ख़त्म हो और दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ नेशनल एक्शन प्लान पे अमल दरामद हो। खान साहब ने कल कहा है कि शुहदा हमारे हैं, फ़ौज हमारी है, मुल्क हमारा है। कल खान साहब ने प्रिसाइसली ये बातें की हैं। मीडिया के जो नुमाइंदगान, आप लोग वहाँ 4 मौजूद थे, उनके सामने कहा कि फ़ौज के शुहदा हमारे हैं, पुलिस के शुहदा हमारे हैं। और ख़ान साहब ने कैटेगोरिकली लफ्ज़ में ये कहा कि हम चाह रहे हैं। और ख़ान साहब ने यही कहा कि जब मैं कह रहा हूँ क्रिटिसाइज़ करता हूँ तो मैं हुकूमत की पॉलिसी क्रिटिसाइज़ करता हूँ और एज़ ए पॉलिटिशियन मैं चाहता हूँ कि उन मसाइल का हल जो है उसके लिए आप हल ढूँढें। आज जो बाजी ने आपको पैगाम दिया है, वो खान साहब ने ये पैगाम दिया है कि मैं ऑफ़र करता हूँ आप लोगों को कि आप मुझे पेरोल पे रिहाई दे दें और अगर आप पेरोल पे मुझे रिहाई देते हैं तो मैं अफ़गानिस्तान का मसला आपको हल करके देता हूँ। यही है खान साहब जिसकी तरफ वो इशारा कर रहे हैं कि बातचीत हो। अच्छा, एक चीज़ में इस केस के बारे में ज़रूर आपको अर्ज़ करूँगा। देखिए, ये केस बड़े अरसा से चल रहा है। ये 6 केसेस थे, अडियाला में हुए हैं। टोटल ये 6ठा केस कंक्लूड होने जा रहा है। इस मरतबा जो तोशाखाना से रिलेटेड है, ये 3रा केस होगा। पहला केस हुआ था हुमायूं दिलावर साहब के सामने, वो दूसरा केस हुआ जज बशीर साहब के सामने जब तोशाखाना 1 था। अब ये वही केस है, ये 3रे मरतबा चल रहा है। इसके बारे में सिर्फ मैं मुख्तसर ये कहता हूँ कि आईनी और क़ानूनी तौर पर एक ही इंडाइटमेंट जिस पे आपको एक मरतबा सज़ा हुई हो, उस इंडाइटमेंट में आपका दोबारा न ट्रायल हो सकता है ना आपको सज़ा हो सकती है। लेकिन बुशरा बीबी के बारे में स्पेसिफ़िकली मैं ये कहूँ कि इस जो आइटम्स थे गिफ्ट के, इसकी जो लिस्ट आई थी इलेक्शन कमीशन ने मंगवाई थी, डायरेक्टली उन्होंने कैबिनेट डिवीज़न से मंगवाई थी और वो हमारे बग़ैर ही मंगवाई गई थी। ये सारा रिकॉर्ड हुमायूं दिलावर साहब के सामने एग्जिबिट आया था। अगर मुझे प्रॉपर एग्जिबिट याद है तो वो एग्जिबिट PM था और उसके साथ बाकी थे। और कैटेगोरिकली 342 की स्टेटमेंट है, बयान मुल्ज़िम में खान साहब को कहा गया कि ये आइटम आपके हैं और ख़ान साहब से कहा गया कि इसके बारे में आप क्या कहेंगे, ये आइटम गिफ्ट के आपके थे। आज वही आइटम लिए जा रहे हैं और बुशरा बीबी को कह रहे हैं कि ये आइटम आपके हैं। लिहाजा बुशरा बीबी के ख़िलाफ़ केस जो है वो सिर्फ़ और सिर्फ पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन है कि खान साहब पे प्रेशर डाले। हिस्ट्री में पहली मरतबा कहीं हाउस वाइफ को ऐसा ट्रायल चला रहे हैं जिसकी हमने मजम्मत की है। ये बताइएगा कि खान साहब ने जैसे कहा कि वो उनको पैरोल पर रिहा किया जाए तो अफगानिस्तान का मसला हल कर सकते हैं, तो जब खान साहब का दौर हुकूमत था सबसे ज़्यादा दहशतगर्दी जो तालिबान की तरफ से हुई वो उनके दौर में हुई। उस वक्त तो उसको नहीं रोक सके और ये मामला उससे पहले नहीं चल रहे थे। अब ये बताइएगा कि अगर खान साहब, अब क्या गारंटी है कि खान साहब कह रहे हैं कि उनको पैरोल पे रिहा किया जाए? तो पहली बात तो ये फैक्ट्स एंड फिगर अगर आप उठा करके देखें तो ये मेरा ख्याल है जितने भी हमने उस पर डिस्कशन की है, सबसे ज़्यादा दहशतगर्दी अभी लास्ट ईयर वगैरह में बढ़ी है। और देखो, दहशतगर्दी बढ़ी है, इस पर कोई स्कोरिंग नहीं होनी चाहिए। और हमने तो पहले कहा है कि दहशतगर्दी पे किसी किस्म की सियासत ना हो और हर वो कोशिश की जाए जिसमें दहशतगर्दी को ख़त्म किया जाए, हमेशा के लिए इस नासूर को हम ख़त्म करें। ये सबसे बड़ी रुकावट है पाकिस्तान की हर खुशी में, हर तरक्की में, ये सबसे बड़ी रुकावट है। लेकिन खान साहब के दौर में ये फैक्ट्स फिगर आपके पास है, सबसे कम दहशतगर्दी थी। किस वजह से फिर आगे बढ़ी है इस पे भी नज़र रखें और दहशतगर्दी हर सूरत ख़त्म हो। देखें, अल्हम्दुलिल्लाह एक प्रोसेस KPK के वज़ीर आला को मैं मुबारकबाद देता हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह ये ट्रांजिशन कंप्लीट हो गया। बड़ी छिमिगुइयाँ हो रही थी। आज पेशावर हाई कोर्ट ने
JUI کی پٹیشن بھی ختم کر دی. کل پشاور ہائی کورٹ نے یہ بھی آرڈر کر لیا کہ گورنر صاحب اوتھ لے لیں, اس کا بھی شکریہ. عدالت نے ایک بہت اچھا آرڈر پاس کیا. آج یہ ڈیموکریٹک پروسیس ہے, یہ ہر اس پارٹی کا حق ہے جس کے پاس میجارٹی ہے. ہماری KPK حکومت میں میجارٹی تھی, ہمارے 90 MP یہ سارے اپنے CM صاحب کے ساتھ رہے, انہوں نے خان صاحب کے ہدایات پہ ووٹ دیا ہے. یہ عمل پہلے بھی ایسا ہی ہوتا ہے باقی صوبوں میں, تو بہتر ہوا کہ یہ پروسیس کمپلیٹ ہوا. انشاءاللہ تعالیٰ اسی ہفتے یا نیکسٹ ویک میں خان صاحب نے یہی ہدایات دی ہے, انشاءاللہ تعالیٰ کیبنٹ کا پروسیس کمپلیٹ ہو جائے گا اور پاکستان تحریک انصاف کی جو حکومت KPK میں ہے انشاءاللہ ایک نئے ویژن کے ساتھ اچھا کام کرے گی. بلاول بھٹو زرداری کا بھی شکریہ, انہوں نے بر وقت اس کو بھیجا اور عدالتی آرڈر کا کیا, تو اس کا بھی بہت شکریہ. یہ بتائیے گا کہ آپ کی حکومت ہے KP میں, پاکستان کی سرحدوں پر حملے ہو رہے ہیں, افغان جو ہے وہ مسلسل اشتعال دلا رہے ہیں طالبان, PTI اس پہ خاموش کیوں ہیں, اور PTI کے جو وزیر اعلیٰ ہیں ان کا کیا پالیسی ہے, واضح طور پر وہ بھی سامنے نہیں آ سکی. آپ نے مبارکباد تو دے دی, لیکن وزیر اعلیٰ کی پاکستان کی جو دیکھیں دہشت گردی پہ میں نے آپ کو اتنی تاریخیں بھی سے بتایا کہ یہی ہماری پالیسی ہے. نیشنل ایکشن پلان پہ عمل ہو, دہشت گردی ختم ہو, اور اگر کسی فارن ملک پاکستان کے خلاف اگریشن کرتا ہے بشمول افغانستان کے, وہ اس کی ہم شدید مذمت کرتے ہیں. پاکستان ہمارا ہی ہے, اور جب انڈیا نے ایسی ایڈونچر کیا تو ہم پاکستان ہی کے ساتھ رہے انڈیا کے خلاف, اور ہم نے بھرپور ساتھ دیا. پاکستان کی سلامتی, انٹیگریٹی اور اس کی ٹیریٹوریل انٹیگریٹی پہ اور سورنٹی پہ کوئی کمپرومائز نہیں ہوگا. ہم سب سے پہلے پاکستان, یہی ہمارا میسج ہے. آخری کوشچن جی. ایک بندہ ڈار صاحب نے جو سپیچ کی ہے اسمبلی میں, انہوں نے کہا ہے کہ ریاست پاکستان عمران خان کا نام ہے. آپ اس بات سے اتفاق کرتے ہیں؟ دیکھو سیاسی بیانات ہوتے رہتے ہیں, لیکن سب سے پہلے پاکستان ہے تو ہم سارے ہیں, اور پاکستان ہی کے لیے ہم ڈٹ کے رہے تھے. اور خان صاحب نے کل ہی تو یہ پیغام دیا ہے کہ پاکستان بھی ہمارا اور فوج بھی ہماری, اور ہم پاکستان کے لیے ہیں, اور پاکستان کی آزادی, خود مختاری اور آزاد عدلیہ کے لیے وہ کہہ رہے ہیں میں جیل میں. تھینک یو سو ویری مچ. تھینک یو. ہاں, افغانستان کا انہوں نے کہا افغانستان ہمارا ہمسایہ ملک ہے جہاں پہ 45 سال سے ان کے ملک میں فرق وجہ سے جنگ چلی ہوئی ہے, سب کو پتہ ہے. اور اب ہمارے ساتھ جو ان کے معاملات ہو رہے ہیں, اور جو ہمارے ملک سے جو وہاں لوگ واپس گئے ہیں, وہ بھی ایک بہت بڑا عمران خان کو اس کی تکلیف ہے کہ وہ 3 نسلوں سے یہاں تھے, ان کو بڑی جلدی میں زبردستی اور نکالا گیا, جس سے ان کے لیے مطلب ان کے دلوں میں ہمارے خلاف تکلیف ہی ہوئے گی, ہماری ہمدردی تو نہیں ہوئے گی. اور انہوں نے کہا کہ جو بھی ہو رہا ہے افغانستان میں, پاکستان سے جو ہماری طرف سے ہوا, یا جو بھی وہاں دہشت گردی ہو رہی ہے, تو وہ کہتے ہیں کہ اگر ظاہر ڈکٹیٹرز کبھی امن نہیں لا سکتے, اور عاصم منیر تو یہ پولیٹیشنز کا کام ہے, اس میں پڑھیں. اگر مجھے وہ کہتے ہیں پیرول پہ نکالیں, میں آپ کے لیے اس چیز کو سیٹل کرتا ہوں افغانستان کے ساتھ, کہ میں افغانستان کا یہ معاملہ سیٹل کروں گا امن کے لیے. اور انہوں نے کہا یہ انہوں نے اپنے لیے کہا کہ مجھے پیرول پہ انہوں نے ایک آفر دیا, اور میرا خیال ہے کہ ان کو سوچنا چاہیے, کیونکہ پاکستان میں کے حالات ایسے ہو گئے ہیں کہ 30 لاکھ لوگ پاکستان چھوڑ کے جا چکے ہیں, اور پاکستان سے ملٹی نیشنل کمپنیز چھوڑ کے جا چکی ہیں. پاکستان میں کوئی انویسٹمنٹ نہیں ہو رہی, بلکہ جو سرمایہ وہ پاکستان سے باہر جا رہا ہے. تو وہ کہتے ہیں کہ اس کے لیے امن کی ضرورت ہے, اور امن صرف پولیٹیکل سٹیبلٹی سے آتا ہے, اور پاکستان میں پولیٹیکل سٹیبلٹی بالکل نہیں ہے, اور ڈکٹیٹرز کے ساتھ تو کبھی بھی نہیں ہو سکتی. تو یہ بات چیت سے ہوتی ہے, بات چیت کرنا ضروری ہے. اور انہوں نے اپنے آپ کو انہوں نے بڑی آفر دی ہے کہ میں اس کے لیے کرتا ہوں, مجھے اگر آپ پیرول پہ نکالیں. لیکن جیسے ہم سب جانتے ہیں کہ وہ کبھی عمران خان کو کوشش بھی نہیں کریں گے, کیونکہ وہ نہیں چاہتے کہ عمران خان کی کوئی ایک جھلک بھی دیکھے. تو اور یہ پاکستان کے لیے عمران خان کر رہے ہیں, اور وہ ان کو پریشانی ہے جو یہ پاکستان کے حالات بن چکے ہیں. شکریہ. افغانستان کے بارے میں ابھی آپ نے کہا کہ افغانستان کی ہمدردی ہے, یا وہاں پر طالبان پر جو حملے ہوئے جا رہے ہیں پاکستان کی طرف, وہ حملے کر رہے ہیں, اس کا جواب دینے کا مزاحمت کرنے کے بجائے وہاں پر مزاحمت کے کریں. دیکھیں مسلمانوں پہ وہ روز حملے کر رہے ہیں. رات دیکھیں کہ افغانستان کے جب سے وہ طالبان پاکستان کے اندر آئے ہیں, دہشت گرد کو بڑھاوا دیا جا رہا ہے. تو وہاں پر بڑھاوے کی وجہ تو آپ کی PTI کی حکومت تھی, اس کے بارے میں آپ تھوڑا سا بتا